नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वैसे तो आप मुख्तलिफ उलमाए किराम से उनके बुजुर्गों की झूठी कहानियाँ सुनते रहते हैं, जिस पर मेरे बहुत से ऐसे बहन भाई हैं जो यकीन भी करते हैं। अल्लाह पाक हिदायत अता फरमाए हमें। लेकिन इमरान अतारी ये मौलाना अलियास कादरी के बहुत बड़े मुरीद हैं और आपको अक्सर अपने बुजुर्गों का दफा करते हुए नजर आएंगे। आज की वीडियो भी इसी पर मबनी है। आप देखें कि ये लोग किस तरह से अपने बुजुर्गों का दफा करते हैं झूठी तावीलात करके। आइए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके बाद फिर मजीद बात करेंगे। ये कराम अलैहिस्सलाम की तो शान तो बहुत ही आला है। बुज़ुर्गों के वो वाक़ियात जो कुरान, हदीस, इस्लाम और दीन की सरीही तालीमात से टकराते हैं, ख़िलाफ़ हैं, यकीनन उसको तो कोई भी एक्सेप्ट नहीं करेगा। मगर जब बुज़ुर्गों की सीरत के वो वाक़ियात जिनकी दलाइल मौजूद हैं, जिनकी सूरतें मौजूद हैं और अल्लाह पाक इनके ज़रिए करामतों का ज़हूर फरमा, जैसे कि हज़रत आसिफ बरखिया रहमतुल्लाह ताला अलैह ये हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में होते थे, ठीक है, कुरान करीम में इसका जिक्र मौजूद है। उन्होंने पलक झपकने में तख्ते बिल्किस को हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में हाजिर किया। तख्ते बिल्किस को पलक झपकने में क्या था? अच्छा, वो तो खुद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम तो नबी हैं, नबी के दरबार में एक वली की ये करामत जाहिर हुई। और ये किस उम्मत के वली थे? हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का उम्मती वली की ये करामत जाहिर हुई, तो जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का वली होगा उसे अल्लाह पाक कैसी कैसी करामतें जाहिर नहीं फरमाएगा, क्योंकि करामत अल्लाह ही की मर्जी से होती है। जैसे मोजज़ा भी अल्लाह ही की मर्जी से होता है, मगर नबी के ज़रिए होता है और वली के ज़रिए करामत होती है। वो कहते हैं जी, देखें तख्ते बिल्किस का वाकया सूरतुन नमल में रिपोर्ट हुआ है। एक शख्स था जिसके पास किताब का इल्म था और वो पलक झपकने से पहले तख्ते बिल्किस को ले आया हजरत सुलेमान इब्ने दाऊद अलैहिस्सलाम के दरबार में। तो अगर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का दरबारी ये करामत करके दिखा सकता है तो हमारे बुजुर्ग क्यों नहीं करके दिखा सकते? तो भाई दिखाएं ना। इंजीनियर साहब ने रोका हुआ है, मैंने हाथ पांव पकड़े हुए इनके कि ये करके नहीं दिखा रहे, करे। वो तो हो गया, कुरान में रिपोर्ट हो गया। इसराइली रिवायतों में उसका नाम आया आसिफ बिन बरखिया। सुनकुबरा जो इमाम निसाई की किताब है उसमें भी नाम रिपोर्ट हुआ, उसमें सिर्फ आसिफ नाम आया कि ये उस बंदे का नाम था। बाकी इसके अलावा कोई डिटेल रिपोर्ट नहीं हुई कि वो क्या कोई फरिश्ता था या कोई और पैगंबर था, क्योंकि एक जमाने में एक से ज्यादा पैगंबर भी हुआ करते थे और कुरान का उसलूब भी बता रहा है कि किताब का इल्म जो है वो पैगंबरों को दिया जाता है। तो इसकी कोई तफसील नहीं आई है कि वो कौन था। बाकी उसमें से जो रिजल्ट निकला वो ये था कि जब वो तख्त सामने आया तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, हादा मिन फضली रब्बी, ये मेरे रब का फजल है। आप होते तो आप कहते बाबा जी कमाल करता जो है, कितने पहुंचे हो। उस जमाने में ये चीजें नहीं होती थी। उन्होंने उसे अल्लाह की तरफ मंसूब किया। आप किसी भी नेचुरल काम को भी बाबों की तरफ मंसूब कर देते हैं। बड़ी बड़ी सरकार बड़ी खोटी किस्मत कर दे हरी, या मोइनुद्दीन चिश्ती पार लगा दे किश्ती, ये बनाए हुए शेर बनाए हुए। बावल आग ते बेड़ा तक हूं बेड़ा थोड़ा डुब गया, हूं नहीं तकिया जाता। तो वहां उन्होंने कहा हादा मिन फضली रब्बी, ये मेरे रब का फजल है। वो चाहता है कि मुझे आजमाए कि मैं उसका शुक्रगुजार बंदा बनता हूं या नहीं बनता, बस दैट्स ऑल। इससे ज्यादा कुछ भी नहीं था। इन्होंने पकड़ के कहा कि नहीं वो कर सकता है तो ये क्यों नहीं कर सकता, तो इधर क्यों नहीं हो सकता, उधर नहीं हो सकता। इस तरह अगर आप कोरोलरीज बनाएंगे तो फिर आप खुद ही इन कोरोलरी से भाग जाएंगे। नंबर वन, मुझे बताइए, अगर आदम अलैहिस्सलाम
کو فرشتوں نے سجدہ کیا تو صحابہ کرام کیوں نہیں سجدہ کر سکتے تھے نبی علیہ السلام کو جو امام الانبیاء ہیں؟ ہاں جی، یہ پکی شریف جیلم تو ہی ملتی ہے۔ اگر یوسف علیہ السلام کو ان کے بھائی سجدہ کر سکتے ہیں تو نبی علیہ السلام کو ان کے اہل البیت اور صحابہ کرام کیوں نہیں سجدہ کر سکتے؟ تو اینالوجی بنتی ہے جی۔ اگلے انبیاء کو جو کچھ دیا گیا وہ سب کچھ نبی علیہ السلام کو دے دیا گیا۔ اگلے انبیاء کے زمانے میں جو کچھ بھی کرامات ہوئی یا معجزات ہوئے وہ اس امت میں ٹرانسفر ہو گئے۔ بالکل یہ جھوٹ ہے۔ اگر آپ اسے سچ سمجھتے ہیں تو مجھے بتائیے، عیسیٰ ابن مریم کا بغیر باپ کے پیدا ہونا معجزہ ہے نا؟ یہ معجزہ کہاں ٹرانسفر ہوا ہے اس امت میں؟ ذرا دکھائیں۔ او بابا لے کے آؤ جڑا آتا ہے میرا پیو نہیں پہ لبدا۔ ہاں، تو اس امت میں اگر کوئی دعویٰ کرے کہ اس کا باپ نہیں ہے تو اس کا مطلب آپ سمجھ رہے ہیں نا کیا ہے؟ ہاں، ہوں دسو کنے کرامت کلیم کرنی چاہیے؟ بھائی عیسیٰ ابن مریم کا معجزہ تھا، اور یہ اتنا بڑا معجزہ ہے جو رسول اللہ کو بھی نہیں دیا گیا، لیکن اوورآل فضیلت نبی علیہ السلام کی اپنی جگہ ہے۔ ایک اور معجزہ ہے جو موسیٰ علیہ السلام کو دیا گیا، وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَىٰ تَكْلِيمًا۔ اس پلانٹ ارتھ پہ ایک شخص ہے جسے اللہ تعالیٰ نے کلام کیا ہے، وہ موسیٰ ابن عمران ہے رضی اللہ تعالی عنہما وعلیہم السلام۔ موسیٰ علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے کلام کیا۔ ہمارے نبی علیہ السلام سے شب معراج ہوا، وہ بھی آسمانوں پہ، اس دنیا میں نہیں ہوا۔ تو اس طرح جزوی فضیلت کسی ایک پیغمبر کی دوسرے پہ ہو سکتی ہے۔ یہ اینالوجی بنانا کہ جو کچھ پہلے تھا وہ ادھر ٹرانسفر ہوگا، تو سرکار تخت بلقیس تو آ گیا، اور بقول آپ کے کسی بابے نے لایا، ہمارے نزدیک کوئی فرشتہ تھا یا کوئی وقت کا پیغمبر تھا، کوئی بھی تھا، تم بھی کر کے بتاؤ نا۔ وائٹ ہاؤس کو غائب کرو اور لا کے مرگلا ہلز پہ اسلام آباد رکھو، پورا امریکہ مسلمان ہو جائے گا، بلکہ نہیں سوری، پورا امریکہ بریلوی ہو جائے گا۔ ہاں، داتا صاحب نو کہو کہ لے وڑ مینار پاکستان دے تھلے لے کے رکھن وائٹ ہاؤس نو، کام بھی مک جائے۔ بیت المقدس اٹھا کے پاکستان لے آئے، اسرائیل سے جان چھوٹ جائے گی۔ فلسطینیوں کے اوپر جو ظلم ہو رہے ہیں، آپ بابے کتنے جو ہے نگاہ مارنے والے، یہ باتیں کریں نا آپ تو آگے سے جواب میں نا الزامی جواب کے طور کابج بھی جی کرین ڈگی سی، او بھائی اللہ نے کب کہا کہ میں نے کرین روکنی ہے؟ 1 سال صرف یادگار ہوا تھا ابرا کے لشکر کو تباہ کرنے والا، کیونکہ اس سال نبی علیہ السلام کی پیدائش تھی۔ اس کے بعد یزید پلید کے دور میں کعبے کی بے حرمتی ہوئی، حجاج ابن یوسف نے منجنیق کے ذریعے حملے کیے، کعبے کی کوئی حفاظت نہیں ہوئی ہے۔ حتیٰ کہ بخاری مسلم میں یہاں تک آیا کہ قرب قیامت میں ایک پتلی ٹانگوں والا حبشی کعبے کی اینٹ سے اینٹ بجا دے گا، کوئی حفاظت نہیں ہوگی۔ یہ دنیا کو بقدر ایفرٹ اللہ تعالیٰ نے چھوڑا ہوا ہے۔ تو ناظرین، آپ نے سنا یہ کس طرح سے اپنے بزرگوں کا دفاع کرتے ہیں۔ ان کی پوری کوشش ہے کہ جس طرح سے نبیوں کے معجزات کو مسلمان مانتے ہیں کیونکہ وہ قرآن سے ثابت ہیں، اسی طریقے سے یہ قرآن سے یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ان کے بزرگوں کی کرامات بھی قرآن سے ثابت ہیں۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر اور لائک کریں۔ السلام علیکم۔